बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर और उनकी आल पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और मैं हूं मुज़म्मिल फारूक। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी उन दोस्तों से गुजारिश है जो हमारे चैनल पर नए हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुँच सकें। तो बढ़ते हैं वीडियो की जानिब। नाज़रीन, हम आपको पिछली वीडियो में बता चुके हैं कि इस्लामाबाद पोस्ट सेक्टर में किन किन शख्सियात के घर हैं। इसी पोस्ट सेक्टर में शाहिद खाकान अब्बासी का भी घर है। शाहिद खाकान अब्बासी ने यहाँ पर कुछ ऐसी शख्सियात को मदऊ किया और तहरीके अदम एतमाद का जो मुसबदा है उस पर एक फाइनल मुशावरत यहाँ पर की गई और आप बताया ये गया है कि इस तहरीके अदम एतमाद के मुसबदे पर 80 अरकान ऐसे हैं अपोजिशन के जिन्होंने दस्तखत कर दिए। यानी तहरीके अदम एतमाद पेश करने के लिए जो एक रिक्वायरमेंट थी कि इतने अरकान के दस्तखत तहरीके अदम एतमाद की करारदाद पर और तहरीक पर होने चाहिए, कम से कम जो इनिशियल रिक्वायरमेंट जो है वो पूरी हो गई है। इनमें पीपल्स पार्टी के कुछ अरकान हैं, नून लीग के कुछ अरकान हैं, JUI के अरकान, इस तरह PNP मैंगल और दीगर जो अरकान हैं के दस्तखत तहरीके अदम एतमाद के सौदे पर इस करारदाद पर मौजूद हैं। इसके साथ साथ असेंबली का इजलास बुलाने के लिए रिक्वेजिशन भी तैयार कर ली गई है और जो शहबाज शरीफ का चैम्बर है जो अपोजिशन लीडर के तौर पर भी इस्तेमाल होता है उसको भी इस वक्त अलर्ट कर दिया गया है और उसको भी पूरी तरह से इस्तेमाल किया जा रहा है। और नून लीग के जो अरकान कौमी असेंबली हैं उनकी नकलो हरकत पर पाबंदी लगा दी गई है, उनकी सर्वेलेंस की जा रही है। जो लाहौर में इस वक्त रुकने अरकान कौमी असेंबली नून लीग के मौजूद हैं, उनसे कहा गया है कि वो किसी भी सियासी या गैर सियासी शख्सियत से मुलाकात से पहले पार्टी को आगाह करेंगे और कोई भी डिसिप्लिन को वायलेट नहीं करेगा। इसी तरह कुछ अरकान ऐसे हैं जिन्हें ये कहा गया है कि वो इस्लामाबाद पहुंच जाएं। ये ऐसे अरकान हैं जो मुस्लिम लीग नून के लिए काबिल एतमाद अरकान हैं और उनकी नकलो हरकत पर कोई पाबंदी आयद नहीं की गई। अब एक तरफ तो ये तहरीके अदम एतमाद की रिक्वेजिशन जमा करवाने के लिए अपोजिशन भी अपनी तैयारी मुकम्मल कर चुकी है, लेकिन इस पूरी सिचुएशन में दो बड़े ड्रामाई मोड़ भी हैं। एक मोड़ तो इस हवाले से है कि एक ताकतवर शख्सियत ने एक बड़ा इंकशाफ कर दिया है कि तहरीके अदम एतमाद के हवाले से, खास तौर पर ये देखते हुए कि तहरीके अदम एतमाद के मामले से पर अब अपोजिशन को खुलकर गैर आईनी और गैर कानूनी तरीके से खरीदो फरोख्त कर रही है और करोड़ों रुपया देकर हर रुकन को खरीदने की कोशिश की जा रही है। अब इस शख्सियत ने, जो कि इस वक्त प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के बहुत करीब है, पाक फौज के भी बहुत करीब है, उसने 3 बड़े इंकशाफात किए हैं। एक तो शख्सियत ने यह कहा कि इस वक्त जो 1.5 अरब रुपए से ज्यादा अपोजिशन तहरीके इंसाफ के अरकान को और तहरीके इंसाफ के इत्तेहादी जमातों के अरकान को तोड़ने के लिए मुख्तस कर चुकी है और इसमें से ऐसी रकम भी है जो कि कुछ अरकान को देने की तैयारी है। इसके मुतल्लिक हमारे पास सारी इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन मौजूद है। अगर ये गैर आईनी और गैर कानूनी खरीदो फरोख्त जारी रहे, यानी तहरीके अदम एतमाद के मुतालिक और हुकूमत को गैर आईनी और गैर कानूनी तरीके से गिराने की कोशिश की गई, तो फिर मुल्क में मार्शल लॉ लगने का खदशा मौजूद है, पूरे निजाम पर झाड़ू फिर सकता है। इसलिए मैं वार्न करता हूं कि इस वक्त अपोजिशन गैर कानूनी हथकंडे वो आजमा रहे हैं कि तहरीके इंसाफ के अरकान को और तहरीके इंसाफ के इत्तेहादियों को खरीदने की कोशिश कर रहे हैं। अगर उन्होंने ये गैर आईनी हथकंडे इस्तेमाल ना किए तो एक मार्शल लॉ की सूरत में बहुत बड़ा हादसा इस मुल्क में हो सकता है और जाहिर है कि ये बहुत बाखबर शख्सियत है
فوج کے بہت قریب بھی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس شخصیت نے کوئی پلس وغیرہ پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کی چیک کی ہے، اور اس کی روشنی میں اس قسم کا یہ تازہ ترین اسٹیبلشمنٹ دیا ہے۔ وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے جو پرائم منسٹر عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان پیغام رسانی بھی کرتے ہیں، اور پرائم منسٹر کے جو پیغامات ہیں اگر اسٹیبلشمنٹ تک پہنچانے ہوں تو شیخ رشید کے ذریعے پہنچائے جاتے ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ بھی کئی دفعہ اپنے پیغامات شیخ رشید کے ذریعے ہی پرائم منسٹر تک پہنچاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اسی شخصیت نے یہ بھی کہا کہ مجھے پوری طرح سے یقین ہے کہ تحریک عدم اعتماد کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ اس وقت موجود نہیں ہے، اور اسٹیبلشمنٹ اگر موجود نہیں ہے تو پھر تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے جو نمبر گیم ہے قومی اسمبلی میں، اس میں واضح ہے کہ ہمارے پاس 17 سے 18 ارکان اپوزیشن سے زیادہ ہیں، اور یہ تحریک عدم اعتماد پھر کامیاب نہیں ہو سکے گی۔ دوسرا ٹویسٹ اسی معاملے پر چودھری پرویز الہی کے ایک فیصلے کے متعلق ہے، کیونکہ چودھری پرویز الہی کے متعلق ایک بہت بڑا دعویٰ کیا گیا تھا، اور یہ کہا گیا تھا کہ چودھری پرویز الہی نے جو پرائم منسٹر عمران خان سے ملاقات کی، اس ملاقات میں اصل میں انہوں نے پرائم منسٹر عمران خان کو تحریک عدم اعتماد کے خلاف جانے کی یا حکومت کی سپورٹ کرنے کی یقین دہانی نہیں کروائی تھی۔ کہا تھا کہ جب تحریک عدم اعتماد آئے گی تو پھر ہم دیکھیں گے کہ یہ اپوزیشن کی پرویز الہی نے ہرگز اپوزیشن کی جانب سے دعویٰ کیا گیا، یعنی تعصب یہ دیا گیا کہ وزیر اعظم عمران خان کو چودھری پرویز الہی نے ہرگز یہ نہیں کہا کہ ہم حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں، اور اب تک کاف لیگ نے کوئی فیصلہ نہیں کیا تھا، جس کا مطلب یہ ہو سکتا تھا کہ چودھری پرویز الہی جو ہیں اور ان کی جماعت کاف لیگ، جس کے پاس قومی اسمبلی میں 6 ممبرز ہیں، یہ 5 ممبر تحریک عدم اعتماد کے حق میں ووٹ دے کر وزیر اعظم عمران خان کو کوئی سرپرائز بھی دے سکتے ہیں۔ اسی طرح ایک تاثر بنایا گیا، اسی وجہ سے تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے ایک نئی ہائپ کریٹ ہوئی، اور یہ کہا گیا کہ اب تحریک عدم اعتماد میں پیش کرنا صرف چند دنوں کی گیم ہے، اور صرف چند دنوں کے اندر تحریک عدم اعتماد آ جائے گی۔ لیکن اس پوری سچویشن میں ہوا کیا؟ ہوا یہ ایک تو چودھری پرویز الہی نے جو وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ ملاقات کی تھی، اس میں انہوں نے اپنی جانب سے تو یقین دہانی کرائی تھی، لیکن یہ جو نئے دعوے کیے گئے کہ چودھری پرویز الہی نے ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں کیا، تو اس کے بعد ذرائع کے مطابق چودھری پرویز الہی کے صاحبزادے مونس الہی نے وزیر اعظم عمران خان سے رابطہ کیا اور ان کو بتایا کہ ہمارے حوالے سے اپوزیشن کے ذرائع جس قسم کی خبریں لیک کر رہے ہیں، جس قسم کے دعوے کر رہے ہیں، دعوے مکمل طور پر بے بنیاد ہیں۔ ہم اصولی طور پر یہ فیصلہ کر چکے ہیں کہ ہم 5 سال تک حکومت کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ ہمارا حکومت کے ساتھ ایک کانٹریکٹ تھا، ہم یہ کانٹریکٹ مکمل کریں گے، اور پھر 2023 کے الیکشن میں دیکھیں گے کہ چودھری پرویز الہی کے متعلق جو وزارت اعلیٰ کے حوالے سے بات چیت ہو رہی ہے، اس کو آگے بڑھایا جا سکتا ہے یا آگے نہیں بڑھایا جا سکتا۔ یہ مونس الہی نے یقین دہانی کروانے کے بعد تحریک عدم اعتماد کے متعلق جو دعوے کیے جا رہے تھے کامیابی کے، ان دعووں کے اوپر پانی پھیر دیا گیا ہے، اور آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ تحریک عدم اعتماد اپنے پہلے فیز میں ہی مکمل طور پر الٹ کے رہ گئی ہے۔ دوسری جانب بلوچستان میں جو تازہ ترین دھماکہ ہوا ہے، جس میں 3 سے زائد لوگ جہاں بحق ہوئے، اور اس کے بعد آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے یہ وارن کیا ہے کہ پاکستان کے اندر ہوسٹائل قوتیں ہیں۔ تحریک طالبان پاکستان، خاص طور پر بلوچستان کو نشانہ بنانے والی قوتیں ہیں، جن کو غیر ملکی سپورٹ حاصل ہے،
ان کے خلاف ایک فل فلیج آپریشن شروع کر دیا گیا۔ تو یہ تھی ہمارے پاس آج کی خبریں۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی خبر کے ساتھ ایک نئی ویڈیو میں آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ تب تک ہمیں اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے آئی جی نیوز۔